बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़हर अली हूँ और आप देख रहे हैं डेली मैदान। नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई हुकूमत इन दिनों सूबाई दारुल-हुकूमत पेशावर के तामीर व तरक्की के हवाले से कई इनकलाबी इक़दामात का आगाज़ कर चुकी है। बहुत सारे सेक्टर्स में काम जारी हैं। इस सिलसिले में जो पेशावर जो शहर जो है, अंदरूनी शहर का जो इलाका है, जो हमेशा से नज़रअंदाज होता रहा है, अगरचे जो तारीख़ी अहमियत के अतबार से जो अंदरूनी शहर ही असल पेशावर है और पेशावर के उस पर हुकूमती तवज्जो के मुस्तहिक़ है, लेकिन माजी में बावजूद नज़रअंदाज होता रहा है। लेकिन मौजूदा सूबाई हुकूमत के दौर में जहाँ दीगर सेक्टर्स के लिए फ़ंड्स फराम किए जा रहे हैं, तो अंदरूनी शहर के जो इलाके हैं वहाँ क्या कुछ हो रहा है, और चूँकि ये इलाके ज़्यादातर TMAs के दायरे इख्तियार में हैं, तो इस सूरत हाल पर और महकमे बल्दियात की जो कार्रवाइयाँ जो जारी हैं, इस पर हम बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी शहजाद दुरानी साहब, जो कि लोकल गवर्नमेंट को तवील अरसे से कवर कर रहे हैं। तो ये सूरत हाल हम उनके सामने रखते हैं और उनसे जानते हैं कि सूबाई हुकूमत जो है पेशावर शहर, अंदरूनी शहर के बिलखुसूस के तामीर व तरक्की और बहाली और उसके खूबसूरती के लिए क्या इक़दाम करें। जी दुरानी साहब, बताएँ क्या कुछ हो रहा है और इसके लोकल गवर्नमेंट के डोमेन में पेशावर शहर में। अंदरूनी शहर फसील के अंदर जो पेशावर है, जो आबादी है, असल पेशावर यही है। ये फैलता रहा, आबादी बढ़ी है तो पेशावर अब बहुत ज़्यादा वसी हो गया है। सही। और अलमिया ये था कि फसील के अंदर जो असल पेशावर था वो हमेशा नज़रअंदाज हुआ है। तरक्याती काम हुए, बेशक हर हुकूमत ने कुछ न कुछ किया है, लेकिन वो उनकी तरजीह हयाताबाद होता था, जी रोड या और जो शाहराहें होती थी वो थी। अंदरून जो रिहायशी इलाके हैं वो हमेशा नज़रअंदाज होते रहे हैं। इस दफ़ा अंदरून शहर जो मकामी अफराद हैं उनका एक दरीना मुतालबा था स्ट्रीट लाइट का। सही। क्योंकि शाम होते ही अंदरूनी शहर के इलाके तारीकी में डूब जाते, उससे शहरी दूरी कोफ से गुजरते। एक तो हमदरफ्त में उनको तकलीफ होती, दूसरा जराइम पेशा नासिर इस तारीकी का फ़ायदा उठाते थे भरपूर, और पुलिस भी जराइम को कंट्रोल करने में किसी हद तक मुश्किलात का शिकार थी। मुतअद्दिद बार पुलिस की जानिब से ये कहा भी गया है कि अगर लाइटिंग का निज़ाम, रोशनी का निज़ाम मौसर हो तो जराइम पेशा अनासिर वहाँ पे कार्रवाइयाँ करने से भी कतराते हैं, और पुलिस जो है उनको भी आसानी आएगी, मुयसर होगी इन कार्रवाइयों को रोकने के लिए। मुख्तसर ये कि इस मरतबा जो मेट्रोपॉलिटन ईस्टर्न जोन है उसके लिए सूबाई हुकूमत ने 30 करोड़ रुपए मुख्तस किए हैं। अच्छा। 21,000 जो मीटर रकबा है उस पर स्ट्रीट लाइट लगाई जाएंगी। अच्छा। इनमें पेशावर के बाज़ार हैं, शाह कबूल है, हश नगरी है, नमक मंडी है, वज़ीरबाग रोड है, रिहायशी इलाके हैं, शाहीन बाज़ार, मीना बाज़ार, मुख्तलिफ रिहायशी और तिजारती मराकज़ में इस स्ट्रीट लाइट नस्ब की जाएंगी। इसमें जो सबसे अहम बात है वो ये है कि इस दफ़ा जो तरीक़ाकार अपनाया गया है वो ई बिल्डिंग का तरीक़ाकार अपनाया गया है। अच्छा। माजी में ये होता रहा है कि लोग रिंग जो ठेकेदार होते हैं वो रिंग समझते हैं, बिल्कुल रिंग सिस्टम है, ठेकेदार जो लेते हैं, ठेकेदार ठेका ले लेता था और जो बाकी ठेकेदार उसके साथ हिस्सा लेते थे उनको उनका मुनाफा या उनकी जो कमीशन थी, जो रकम मुआवजा या रकम सत्याव थी, उनको देख एक ठेकेदार वो ले लेता। ई बिडिंग का सिस्टम ये है कि ये तमाम जो ठेके हैं वो ऑनलाइन हो गए, वफाकी गवर्नमेंट की पॉलिसी के तहत कैपरा के अंडर अच्छा ये हो रहे हैं। अगर किसी ठेकेदार को एतराज़ है किसी तरीके कार पे, किसी भी चीज़ पे उसको एतराज़ होता है कि ये इस ठेके में मेरे साथ ज़्यादती हुई है, तो वो कैपरा की कमेटी से रुजू करेगा और वो कमेटी फौरी तौर पर उसके तहफ़्फ़ुज़ात दूर करेगी। अच्छा। ये एक जो इस दफ़ा हमने देखा है ये सिस्टम इन्होंने अपनाया है, शफाफियत लाने के लिए इसको ई बिडिंग अपनाई है। उसके अलावा दूसरा ये है कि वज़ीर बल्दियात मीना खान ने भी इसमें कुछ दिलचस्पी का इजहार ज़ाहिर किया, दिलचस्पी ज़ाहिर की है, और इन प्रोजेक्ट को मंजूर कराने में उनका भी किरदार ज़ाहिर है, वो इसी शहर से मुंसलिक हैं, और फसील के अंदर के जो इलाका जात है वो उसी हल्का इंतखाब है। दूसरा जो MNA है आसिफ खान, वो भी चूँकि इसी ही शहर से हैं, वो इलेक्शन लड़ते हैं, तो उन्होंने भी वो किया। तो सूबाई हुकूमत ने 30 करोड़ रुपए जारी कर दिए हैं। मेट्रोपॉलिटन गवर्नमेंट ने उसके टेंडर कैपरा के हवाले कर दिए हैं, अब वो टेंडर जारी कर दिया गया। ये 30 करोड़ रुपए सिर्फ स्ट्रीट लाइट्स की तनसीब स्ट्रीट लाइट के लिए 21,000 मीटर का इलाका रिहायशी और कवर होगा, उसमें ये कवर होगा। सही। इसमें सर्कुलर रोड का भी कुछ एरिया, निश्तराबाद, जैसे मैंने आपको कहा, मुख्तलिफ इलाके 21,000 मीटर बहुत तवील बड़ा रकबा बनता है। इसके बाद जो दूसरा पेशावर के शहरियों को मसला दरपेश था वो उनको अपने प्यारों की जो उसकी तदफीन के लिए उनको कब्रिस्तान मुंतकिल करना होता था। सही। मेट्रोपॉलिटन ईस्टर्न जोन के पास 2
50 سال 60 سال پرانی بسیں تھیں وہ اکثر خراب رہتی، ورکشاپ میں کھڑی رہتی. ایک چھوٹی فلائنگ کوچ ٹائپ گاڑی تھی، وہ اس آبادی کے لیے ظاہر ہے اب 50 لاکھ کی آبادی کا شہر ہے یہاں. اس میں گزشتہ 10 سالوں کے دوران آبادی میں اضافہ بھی بہت زیادہ ہوا ہے، بہت تیزی سے ہوا. تو اس کے لیے بھی جو جنازہ گاڑی 5 جدید جنازہ گاڑیوں کے لیے 17.5 کروڑ روپے منظور ہوئے ہیں. اچھا ان 17.5 کروڑ روپے سے 5 گاڑیاں لی جائیں گی. یہ گاڑیاں ٹویوٹا کمپنی کی ہوں گی. ماضی میں ہم نے دیکھے کچھ گاڑیاں خریدی گئی ہیں صفائی کے لیے یا دیگر مقاصد کے لیے، تو وہ چائنا کی کمپنی ہوتی تھی یا لوکل ہوتی تو وہ اتنی پائیدار تھی. یہ ٹویوٹا کمپنی ہوگی اوریجنل، وہ گاڑیاں خریدی جائیں گی. اور وہ گاڑیوں کی خاص بات یہ ہوگی کہ وہ جو جغرافیائی لحاظ سے اس کے لیے بالکل موزوں ہوں گی. صحیح. وہ بڑی بسیں اگر ٹھیک ہوتی ہیں، اندرون شہر تنگ گلیاں ہیں، بازار ہیں، وہاں پہ گاڑی نہیں پہنچ سکتی تھی. اس وجہ سے اب جب یہ چھوٹی گاڑی ہوگی تو یہ آرام سے کسی بھی تنگ گلی میں پہنچ جائے گی. 5 گاڑیاں جو جنازہ گاڑیاں خریدی جائیں گی، اس سے کافی حد تک شہریوں کو ریلیف ملے گا. ماضی میں یہ ہوتا تھا کہ گاڑیاں خراب ہوتی تھی، ایک گاڑی ہوتی تھی وہ بک ہوتی تھی، تو جب دوسرا شہری کوئی رابطہ کرتا تو وہ یہ کہتے تھے کہ جی گاڑی اس وقت دستیاب نہیں ہے. تو وہ جو شہری غم سے گزر رہا ہوتا تھا، اس نے اپنا پیارا کھویا ہوتا تھا، تو وہ پھر دوری تکلیف سے گزرتا. وہ نجی ٹرانسپورٹرز جو ہیں ان کے رحم و کرم پہ ہوتا، وہ جتنا اس سے معاوضہ طلب کرتا اس کو دینا پڑتا. دوسری بات یہ جو سرکاری جنازہ گاڑی ہوتی ہے اس کی فیس بڑی معقول ہوتی ہے. اس کی جو لاسٹ ٹائم تک آخری دفعہ جو تھی کچھ عرصہ قبل تک وہ 1500 روپے تھی. اس 1500 روپے میں یہ ہوتا ہے کہ وہ گاڑی جاتی ہے جس گھر میں فوتگی ہوئی ہوتی ہے، وہاں سے میت کو اس میں رکھا جاتا ہے، اس میت کو قبرستان لے کے جاتے ہیں. پھر قبرستان سے واپس جو وہ چارپائی ہوتی ہے جو ان کے لواحقین ہوتے ہیں ان کو واپس گھر پہنچاتی ہے، اور اس کے بعد وہ گاڑی کا کام ختم ہو واپس اپنے دفتر آتی ہے. اور میرے خیال سے ایک مناسب ہے، بالکل مناسب تھا. اور جب کہ اگر نجی ٹرانسپورٹ کی بات کریں تو وہ فاصلے کو دیکھتے تھے، اس میں فاصلہ نہیں تھا. صحیح، فکس رقم تھا، بالکل فکس رقم. پشاور کے حدود میں، پشاور سے باہر نہیں جاتے تھے. مطلب اگر کسی کا آبائی قبرستان پشاور سے باہر، ڈسٹرکٹ پشاور سے باہر تو پھر وہ لوگ وہ گاڑی نہیں جاتی تھی. پشاور کے اندر جو قبرستان ہے، جتنے بھی قبرستان ہیں، یہاں تک وہ سروسز ان کو فراہم کی جاتی تھی. اب جنازہ گاڑیوں کا بھی ٹینڈر ہو چکا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ گاڑیاں کب خریدی جاتی ہیں. پشاور کے جو شہری ہیں وہ بڑی پر امید ہیں، وہ اس اقدام کو سراہ رہے ہیں کہ ایک طویل عرصے سے پشاور میں اسٹریٹ لائٹ نصب نہیں ہوئی. اگر ہوئی بھی ہیں تو وہ کچھ خاص جو منظور نظر افراد ہوتے تھے صرف انہیں کو وہ لائٹ انہیں علاقوں میں لگتی تھیں جو سیاسی ورکر ہوتے تھے. یہ پہلی مرتبہ ہوگا کہ سیاسی ورکرز کے علاوہ بھی شہریوں کو اسٹریٹ لائٹ اکراس دی بورڈ ہر سارا جو ایریا جو اس میں آئے گا 21,000 مربع میٹر میں ایسٹرن زون میں وہ سب کا ویسٹرن الگ ہے. ویسٹرن میں ویسے اس لیے بھی نہیں کہ ویسٹرن کا بہت سا علاقہ تو پی ڈی اے کے انڈر بھی آتا ہے، پی ڈی اے کے انڈر بھی آتا یونیورسٹی کا وہ ہے، اور وہ جدید علاقے ہیں وہاں پہ زیادہ تر بیوروکریٹس رہتے ہیں. تو ان کے جو مسائل ہیں وہ فوری طور پر حل ہوتے ہیں. اندرون شہر کے جو شہری ہوتے ہیں ان کو جو مسائل درپیش ہوتے ہیں ان کے حل کے لیے ان کو در در کی ٹھوکریں کھانی پڑتی تھیں. اب اسٹریٹ لائٹ اگر دیکھیں تو متعدد بار میئر صاحب سے بھی درخواست کی کہ ان کا یہ کہنا ہوتا تھا کہ میرے پاس فنڈ نہیں ہے، وہ نہیں ہے. تو کچھ مسائل تھے. یہ ایک اچھا اقدام ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں اور جو شہری حلقے ہیں ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ اگر یہ اسٹریٹ لائٹ لگ جائیں اور جنازہ گاڑیاں خرید لی جائیں تو یہ جو مسائل ہیں ان میں کافی حد تک کمی ہے. یقینی طور پر جو صوبائی حکومت کا یہ اقدام ہے یہ اس کو بھی ہم لائق تحسین سمجھتے ہیں. اگرچہ یہ بات واضح ہونی چاہیے کہ پشاور کے شہریوں کو صرف یہ 2 ہی مسائل درپیش نہیں تھے، اور بھی بہت سارے مسائل ہیں، لیکن تاہم کہتے ہیں کہ دیر آیت درست آیت. اگر 2 مسائل کے حل کے لیے حکومت قدم اٹھا چکی ہے تو ہم امید رکھ سکتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں جو مزید شہریوں کو درپیش مسائل ہیں ان کے حل کے لیے سمت بھی حکومت قدم بڑھاتی ہوئی نظر آئے گی. اور ہم بھی بحیثیت میڈیا ورکر اس تمام صورتحال پر نظر رکھیں گے، اور آنے والے دنوں میں جو بھی پھر اس میں پیش رفت ہوتی ہے وہ پھر ایک دفعہ پھر اب ناظرین کے لیے لے کے آتے ہیں. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.